बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेरिका और ईरान और इसराइल के माबैन जंग तवील तर होती चली जा रही है और जिसके बारे में कहा गया था कि ये 2-4 रोज़ा जंग होगी, अब 18वां रोज़ हो चुका है। जंग अब भी जारी है। अगरचे अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ये दावा कर रहे हैं कि उन्होंने 7000 फौजी अहदाफ को निशाना बनाया और अब ईरान के पास मिज़ाइल बनाने की सलाहियत ख़त्म हो चुकी है। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ये भी दावेदार हैं कि वो ईरान के दिफाई निज़ाम को तबाह कर रहे हैं, जबकि ईरान की तरफ से ये वाज़ेह तौर पे कहा गया है कि जनाब हम अपनी इस जंग को जारी रखेंगे और किसी सूरत में भी वो शराइत कबूल नहीं करेंगे और यकतरफा जंग बंदी के लिए ईरान तैयार नहीं होगा। लेकिन बड़ी एक इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त ये है कि पाकिस्तान के अंदर से तो अपोजिशन हुकूमत पर तनकीद कर रही है और अपने ही लोग गिला शिकवा ज़रूर कर रहे हैं अपनी हुकूमत के हवाले से, हुकूमती पॉलिसी के हवाले से। लेकिन ईरान ने आज खुलकर, ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने उर्दू ज़ुबान में पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान के अवाम का शुक्रिया अदा किया और ये कहा कि इस जंग के दौरान जो पाकिस्तान ने सियोनी हमलों के हवाले से मौक़िफ़ इख्तियार किया और ईरानी अवाम और ईरानी हुकूमत के साथ जिस तरीके से सफारती सतह पे खड़ा होने का पाकिस्तान ने ऐलान किया, उस पर वो हुकूमत पाकिस्तान का भी शुक्रिया अदा करते हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तानी अवाम का भी शुक्रिया अदा करते हैं। जंग के ख़िलाफ़ इस वक्त लहर पूरी दुनिया में चल रही है। अमेरिका के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं और अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से कहा जा रहा है कि उसने ये जंग बग़ैर किसी तैयारी के, बग़ैर किसी सबूत के और बग़ैर किसी वजह के इसका आगाज़ किया है। ख़ास तौर पर अगर बात की जाए तो नेटो ममालिक की, बरतानिया की बात की जाए तो बरतानिया भी इस वक्त जो है खुलकर तनकीद करता हुआ नज़र आ रहा है अमरीकी पॉलिसियों के ऊपर और अमरीकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर। उन्होंने कहा कि इस जंग को बग़ैर किसी मुशावरत से शुरू किया गया है। डोनाल्ड ट्रंप भी अपना गुस्सा दिखा रहे हैं इन ममालिक के हवाले से और ये कह रहे हैं कि आबनाए हरमज़ के हवाले से अमेरिका का तो सिर्फ 1% तेल वहाँ से गुजरता है, बाकी ममालिक का जो है वो तेल वहाँ से गुजरता है और इस आबनाए हरमज़ के अंदर जो थी ख़ास तौर पे माइंस उनका सफाया कर दिया गया और अब तक की इत्तलात के मुताबिक वहाँ माइंस मौजूद नहीं हैं। पाकिस्तान के अंदर भी एक बड़ा क्राइसिस पैदा हो चुका है ख़ास तौर पे तेल की फराहमी के हवाले से और अब 2 रास्ते बचे हैं पाकिस्तान के पास भी, क्योंकि अगर ये जंग मज़ीद चंद दिन जारी रहती है, जंग का ख़ात्मा नहीं होता तो पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी मुश्किल जो है उसका सामना पाकिस्तान को भी करना पड़ सकता है। क्योंकि माहिरीन ये कहते हैं कि अगर मज़ीद चंद दिन भी जंग जारी रही और आबनाए हरमज़ से जो है वो तेल के जो इस वक्त वहाँ से जहाज़ ना गुज़र पाए तो फिर एक आयल का क्राइसिस पैदा होगा और उस आयल की क्राइसिस की सूरत में पाकिस्तान के पास सिर्फ 2 ऑप्शंस बचेंगी। पहली ऑप्शन ये होगी कि कीमतें बढ़ा दी जाएं और कीमतें बढ़ाने की शक्ल में जो है दूसरा रास्ता ये बचेगा कि पाकिस्तान जो है वो ईंधन का इस्तेमाल कम कर दे। अब इन दोनों ऑप्शंस को अगर इस्तेमाल किया जाता है तो तभी जाकर पाकिस्तान इस क्राइसिस से निकल सकता है। एक बड़ा क्राइसिस उसका ख़तरा मंडला रहा है पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान की मैशत के ऊपर। अगर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती हैं तो इस वक्त पेट्रोल जो है वो 322 रुपये के करीब पहुंचा हुआ है, जिसकी वजह से महंगाई का सामना है आवाम को और ख़ास तौर पर ट्रांसपोर्टेशन की अगर बात की जाए, किरायों में इजाफा हो चुका है। ट्रांसपोर्टेशन में इजाफे की वजह से अशाए खुर्द व नोश की कीमतों में बढ़ी हैं और ख़ास तौर पे अगर मिट्टी के तेल की बात की जाए जो पाकिस्तान के दही इलाकों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है तो मिट्टी का तेल इस वक्त 358 रुपये लीटर तक पहुंचा हुआ है। गोया पेट्रोल प्राइसेस से भी इस वक्त जो है मिट्टी का तेल जो है वो ज़्यादा कीमती हो चुका है, जिसके ऊपर इन्हिसार होता है दही इलाकों में रहने वालों के लिए। गोया एक बड़ी मुश्किल है, एक बड़ी जो है वो तकलीफ दह सूरत हाल पैदा हो चुकी है पाकिस्तान के लिए भी। इन हालात में पाकिस्तान भी मुतालबा कर रहा है और दीगर ममालिक भी इस वक्त अमेरिका पर दबाव डाल रहे हैं कि इस जंग से उन्हें निकलना चाहिए। अमेरिका ने जिस जंग का आगाज़ किया है उसके नतीजे में पूरा खित्ता इस सारी जंग की लपेट में आ चुका है। पाकिस्तान में भी एक बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया जिसमें तमाम मज़ाहब से तल्लुक़ रखने वाले जो है नुमाया अफराद ने, उनके रहनुमाओं ने शिरकत की, जिसमें तमाम क्रिश्चियंस, हिंदू बिरादरी, मुसलमान सब लोग उसमें शरीक हुए और उन्होंने, सिख बिरादरी ने भी, उन्होंने सब ने मिलकर मुतालबा किया है अमेरिका से कि इस जंग का ख़ात्मा किया जाए और इस जंग को ख़त्म किया जाना ज़रूरी है। अमेरिका के अंदर से जो आवाज़ें उठी हैं वो भी ये आवाज़ें यही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने, जिन्होंने जंग ख़त्म करने का दावा किया था, उनके नतीजे में पूरा मिडल ईस्ट मुतासर है और मिडल ईस्ट के ममालिक जो है इस वक्त ईरान के आमने सामने आन खड़े हुए हैं। अगरचे इस वक्त खलीजी ममालिक जो हैं वो ये बात कह रहे हैं, खुलम खुला इस बात का इजहार कर रहे हैं कि ईरान की तरफ से जो हमले किए गए
وہ شہری آبادیوں پر کیے گئے ہیں، اور حتیٰ کہ ان خلیجی ممالک نے اپنی زمین کو ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیا، اور ایک بھی اٹیک جو ہے وہ خلیجی ممالک سے ایران کے اوپر نہیں کیا گیا، لیکن اس کے جواب میں ایران جو ہے ان کی طرف سے ان کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں اور شہری آبادیوں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ ایران نے بھی آج کہا ہے کہ اس وقت فیصلہ کرنا پڑے گا مسلم ممالک کو، مسلم ممالک کس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایران کے لیے یہ جنگ طویل کرنا اس وقت سیاسی لحاظ سے اور اگر دیکھا جائے خارجہ پالیسی کے لحاظ سے سود مند ثابت ہو رہا ہے۔ ایران کے اندر جو ہے وہ جو تفریق تھی، تقسیم تھی، اس میں کمی واقع ہوئی ہے، اور پھر خاص طور پہ ایران جو ہے امت مسلمہ یا مسلمان ممالک کے حوالے سے جو موقف اس وقت دنیا کے سامنے رکھ رہا ہے، اس سے ایران کو پذیرائی مل رہی ہے، اور ایران یہ دعویٰ کرنے میں اس وقت حق بجانب نظر آتا ہے کہ ایران جو ہے اس وقت ڈٹا ہوا ہے اور ایران لڑ رہا ہے۔ دیکھا جائے تو ایران کا اس لحاظ سے اگر فوجی لحاظ سے اگر دیکھا جائے فوجی نقطہ نظر سے تو ایک بڑا نقصان ایران اٹھا چکا ہے۔ ایران کی لیڈرشپ جو ہے وہ نشانہ بنی ہے ان حملوں کے نتیجے میں۔ لبنان کی صورتحال بھی تشویشناک ہے، جہاں سے اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ سینکڑوں کی تعداد میں معصوم بچے بھی ان میزائلز کا نشانہ بنے ہیں اور وہاں پہ شہید ہوئے ہیں۔ صورتحال خاصی اس وقت سنجیدہ ہے، پوری دنیا کی نگاہیں اسی جنگ کے اوپر ہیں۔ آئل کرائسس دنیا کے دروازے پر دستک دے رہا ہے، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بھی اس بات پر غور کیا جا رہا ہے اور کوششیں کی جا رہی ہیں کہ اگر ہمیں روس سے تیل درآمد کیا جا سکتا ہے یا ہم کر سکتے ہیں تو اس جانب کوششیں کی جا رہی ہیں تاکہ انرجی کے کرائسس سے کسی نہ کسی طریقے سے بچا جا سکے۔ بعض جو ہے خارجہ امور کے ماہرین یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت چین اور روس بھی سمجھتے ہیں کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کسی مشکل میں پھنس چکے ہیں، انہیں نیٹو ممالک کی حمایت حاصل نہیں ہے، برطانیہ کے اندر سے بھی ان کے اوپر تنقید ہو رہی ہے، تو اس لحاظ سے پرولانگ ہونے والی جنگ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے سیاسی طور پہ خاصی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ چین کو بھی یہ دھمکی لگا رہے ہیں کہ آبنائے ہرمز کے حوالے سے اگر چین نے کوئی ڈیسیژن نہ کیا اور چین نے اس جنگ میں ان کا بھرپور ساتھ نہ دیا تو 30 مارچ کو دورہ چین جو ہونے جا رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا چین کے حوالے سے، اس دورے میں تاخیر ہو سکتی ہے، وہ مؤخر ہو سکتا ہے۔ دنیا کی خارجہ پالیسی اس وقت نئے سرے سے انگڑائی لے رہی ہے، نئے ممالک کے نئے گٹھ جوڑ بن رہے ہیں، اور اگر دیکھا جائے ساری صورتحال میں تو پاکستان نے جہاں سعودی عرب کے ساتھ اپنا دفاعی معاہدہ کر رکھا ہے، خلیجی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کیے ہیں، وہیں ایران کے اس موقع پر کہ ایران کے اوپر جنگ مسلط کی گئی ہے، پاکستان نے ایران کے ساتھ کھڑے ہو کے اپنی ایک بہترین خارجہ پالیسی کا اظہار کیا ہے، جسے اگر امریکہ کی بات کی جائے، چین کی بات کی جائے، رشیا کی بات کی جائے، مڈل ایسٹ کے ممالک کی بات کی جائے یا ایران کی بات کی جائے، پاکستان اپنی امپورٹنس پیدا کرنے میں کامیاب ہوا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر سے جو سیاسی طور پہ مخالفت کی آوازیں اٹھتی ہیں وہ ایک لحاظ سے جو ہے حکومت کے لیے بھی تکلیف دہ ہے، اور خاص طور پہ اگر دیکھا جائے جب پاکستان کی خارجہ پالیسی کامیاب ہوتی ہے تو یہ پوری قوم کے لیے اس کا ثمرات سمیٹے جا سکتے ہیں، اور یہ سیاسی بیان بازی کی نظر خارجہ پالیسی کو نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے اس وقت جو صورتحال ہے خاص طور پہ ملک کے اندر سیاسی صورتحال، اس کے حوالے سے خاصی جو ہے ابھی بھی ٹینشن موجود ہے۔ جمیمہ خان جو عمران خان صاحب کی سابقہ اہلیہ ہیں، انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے اپیل کر ڈالی ہے کہ ان کے بیٹے پاکستان آنا چاہتے ہیں، اپنے والد سے ملنا چاہتے ہیں جیل میں، اور اس کے لیے حکومت انہیں ویزے جاری کرے۔ جمیمہ خان نے یہ بھی کہا ہے کہ 2 ماہ سے ان کے ویزے جو ہے وہ حکومت پاکستان جاری نہیں کر رہی۔ یہ وہ موقع ہے حکومت پاکستان کے لیے کہ وہ اس سلسلے میں بڑے دل کا مظاہرہ کرے، جمیمہ خان کے بیٹوں کو، عمران خان صاحب کے بیٹوں کو پاکستان کے ویزے دے، اور وہ ویزے پہ اگر پاکستان آتے ہیں تو پھر وہ آ کے اپنے والد سے ملاقات کا بندوبست بھی کروایا جائے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک سیاسی کارڈ کھیلا جا رہا ہے، شاید جمیمہ خان کے بیٹے اور عمران خان صاحب کے بیٹے پاکستان نہ آئیں، لیکن ویزے سے انکار کی بدولت ان کے اس بیانیے کو تقویت مل جائے گی کہ ان کے بیٹوں کو ان سے ملنے کی اجازت نہیں ہے۔ حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ، خاص طور پر اگر ہم سرکاری عہدیداران کی بات کریں تو حکومت کو اس حوالے سے اکثر وہ ڈراتے رہتے ہیں کہ ان کے بیٹے آئیں گے، ملیں گے، جا کے انٹرنیشنل میڈیا سے بات چیت کریں گے اور حکومت کے لیے مشکلات پیدا کریں گے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ حکومت کو سیاسی بیانیاں بنانے میں انتظامی فیصلے کر کے اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی ہو جاتی ہیں، اور حکومت کے لیے ایسی چیزیں تنقید کا باعث بن جاتی ہیں۔ حکومت کے پاس کچھ اچھے کارڈز ہیں جن کو کھیلا جا سکتا ہے۔ حکومت یہ پابندی لگا سکتی ہے خاص طور پہ عمران خان صاحب کی بہنوں کے حوالے سے کہ جیسے ماضی میں ہوا کہ انہوں نے باہر نکل کے پولیٹیکل ٹویٹس کی،
وہ ٹویٹس نہ کی جائیں، اور کسی گارنٹی کے ساتھ اگر یہ ملاقاتیں ہوتی ہیں تو حکومت کے خلاف جو ایک سیاسی بیانیہ بنایا جاتا ہے، عمران خان صاحب کی صحت، ان کی ملاقاتوں اور بچوں کی ملاقات کے حوالے سے اس بیانیے کو خاصی حد تک کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے۔